अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूं एहसन रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। सच न्यूज की जानिब से पूरी कौम को जश्न आज़ादी मुबारक। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अपने हबीब और उनकी आल के सदक़े में वतन अजीज पाकिस्तान को दुश्मनों के शर से महफूज रखे, आमीन। साथ ही आपको बताएं कि कौम जश्न आज़ादी इस अज़्म के साथ मना रही है कि बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के अफकार और मुसफ़्फ़र पाकिस्तान अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाबों की ताबीर पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली को यकीनी बनाने के लिए कोई दक़ीक़े फ़रोग़ुज़ाश्त न रखा जाएगा। मादरे वतन को अजीम से अजीम तर बनाने का आज़म। पाकिस्तान भर में जश्न आज़ादी जोशो खरोश से मनाया जा रहा है। गली गली मोहल्ले मोहल्ले सब हिलाली परचमों और हरी झंडियों की बहार है। मुल्क की फिजाएं जीवे जीवे पाकिस्तान और कौमी नगमों से गूंज उठी। बच्चों, बुजुर्गों और नौजवानों के चेहरे फर्ते जज्बात से जगमगा रहे हैं। दिन का आगाज मसाजिद में मुल्क कौम की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआओं के साथ हुआ। इस मौके पर उलमाए कराम, मशाइख अज़ाम और मुफ्तियान कराम ने मकबूजा कश्मीर के मजलूम मुसलमानों के हक में भी खसूसी दुआएं की। जश्न आज़ादी की तकरीबात का आगाज सुबह सवेरे इस्लामाबाद समेत चारों सूबाई दारुल हुकूमतों में तोपों की सलामी से हुआ। इस्लामाबाद में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी दी गई। परचम कुशाई की मरकजी तकरीब ऐवान सदर इस्लामाबाद में हुई, जिसमें सदर मुमलिकत आरिफ अलवी बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। विफाकी वुज़रा, सिविल और आस्करी क़यादत ने भी तकरीब में शिरकत की। मज़ार कायद पर गार्ड की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स ने मज़ार कायद पर एजाजी गार्ड के फराइज संभाले। कमांडेंट पाकिस्तान नेवल अकेडमी कमोडोर मुश्ताक अहमद तकरीब के खसूसी मेहमान थे। वज़ीर आला और गवर्नर सिंध ने मज़ार कायद पर हाजिरी दी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा पढ़ी। सिंध असेंबली में भी तकरीब हुई। मज़ार इकबाल पर भी गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई और पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड्स के फराइज संभाले। जनरल ऑफिसर कमांडिंग लाहौर तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने मज़ार इकबाल पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। वज़ीर आला ने हजूरी बाग में परचम कुशाई की। कोयटा में परचम कुशाई की मरकजी तकरीब बलूचिस्तान असेंबली के सब्ज़जार पर हुई। वज़ीर आला जाम कमाल खान ने कौमी परचम लहराया। गवर्नर हाउस और बलूचिस्तान हाई कोर्ट में भी परचम कुशाई की तकरीबात मुनक्किद हुई। पेशावर में परचम कुशाई की मरकजी तकरीब पुलिस लाइन्स में हुई। वज़ीर आला महमूद खान ने परचम कुशाई की। वज़ीर आला ने यादगार पुलिस शहदा पर फूल चढ़ाए। आजाद कश्मीर में भी पाकिस्तान का यौम आज़ादी जोशो खरोश से मनाया जा रहा है। मरकजी तकरीब ऐवान सदर मुजफ्फराबाद में हुई, जिसमें सदर आजाद कश्मीर मसूद खान ने परचम कुशाई की। इस मौके पर वज़ीर आज़म आजाद कश्मीर राजा फारूक हैदर खान का कहना था कि मदीना की रियासत के बाद सबसे बड़ा इनाम मुसलमानों ने बरे सखीर के लिए पाकिस्तान है। गिलगित बल्तिस्तान में भी मुल्क का यौम आज़ादी मिली जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। इस सिलसिले में मरकजी तकरीब चिनारबाग गिलगित में हुई। निगरान वज़ीर आला मीर अफजल खान ने परचम कुशाई की और यादगार शहदा पर फूल चढ़ाए। इस मौके पर वज़ीर आला ने पाकिस्तान के नए सियासी नक्शे की नकाब कुशाई भी की। मुल्क के कोने कोने में आज़ादी का शानदार जश्न जारी है। मुल्क के तमाम बड़े शहरों में घरों पर सब हिलाली कौमी परचम लहराए गए हैं और गलियों और बाजारों को खूबसूरत अंदाज में सजाया गया है। रहीम यार खान में यौम आज़ादी की मरकजी तकरीब शेख खलीफा ऑडिटोरियम में मुनक्किद हुई, जहां परचम कुशाई डीसी रहीम यार खान और MNA जवेद इकबाल वड़ाइच ने की। परचम कुशाई के दौरान पंजाब पुलिस, रेस्क्यू, सिविल डिफेंस, स्काउट्स के चाको चौबंद दस्तों ने सब्ज़ हिलाली परचम को सलामी पेश की। सादकाबाद में इंतजामिया की जानब से परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर समेत मकामी इंतजामिया की दीगर कई अहम शख्सियात शरीक हुई। तकरीब में कौमी तराना भी पढ़ा गया और मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए दुआएं भी मांगी गयी। सखर में जश्न आज़ादी शानदार तरीके से मनाया गया। गुजरांवाला डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने सेशन कोर्ट के अहाता में कौमी परचम लहराया। पुलिस के चाको चौबंद दस्ता ने सलामी दी। कश्मीर की आज़ादी और मुल्क कौम की सलामती के लिए दुआएं की गयी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हुमायूं इम्तियाज ने यौम आज़ादी का केक भी काटा। तकरीब में जुडिशल अफसरान और वकला भी शरीक हुए।
नवाब शाह में जश्न आज़ादी की तकरीब डिप्टी कमिश्नर सेक्रेटेरिएट में मुनक्किद की गई। जश्न आज़ादी की तकरीब में DIG शहीद बेनज़ीराबाद मजहर नवाज शेख भी शरीक हुए। कमिश्नर शहीद बेनज़ीराबाद सैयद मोहसन अली शाह ने परचम कुशाई की। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। मुल्तान में भी जश्न आज़ादी भरपूर जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। परचम कुशाई की मरकजी तकरीब डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मुनक्किद हुई, जहां अरकान असम्बली और जिला इंतजामिया के ओहदेदारान पाकिस्तान की सालगिरह का केक भी काटा। सरगोदा में भी जश्न आज़ादी मिली जोशो जज्बे से मनाया गया, जिसकी मरकजी तकरीब कंपनी बाग जिना हाल में मुनक्किद की गई। परचम कुशाई की तकरीब में कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और DPO ने शिरकत की। जश्न आज़ादी के दौरान शहरियों की जानिब से कश्मीरियों से भी इज़हार यकजहती किया जा रहा है। वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएंगे जश्न आजादी पर वजीर आजम इमरान खान ने कौम को बड़ी खुशखबरी सुना दी। कहा कि IPPs के साथ मुआहदा हो गया है, बिजली सस्ती होगी। 2 साल मुश्किल गुजरे, अब हालात बेहतर हो रहे हैं। आज मईशत भी चल रही है और मुल्क में कोरोना के केसेस भी कम हुए हैं। आप सबको मैं पाकिस्तान की 74वीं यौम आज़ादी की मुबारक देना चाहता हूँ। ये पाकिस्तान मैं हमेशा कहता हूँ, एक अजीम ख्वाब का नाम था, और वो ख्वाब थी हमारे फाउंडिंग फादर्स कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और इलामा इकबाल की। और वो ख्वाब ये थी कि हमने पाकिस्तान को एक इस्लामी फलाई रियासत बनाना था, और दूसरी तरफ उस रियासत के अंदर कानून की बालादस्ती कायम करनी थी, जिधर सब इंसानों के हकूक होने थे। जो हमने फैसले किए, आज हमें अल्लाह का ख़ास शुक्र अदा करना चाहिए कि कोरोना के केसेस भी नीचे आ गए हैं और हमारी माशियत भी ऊपर जाना शुरू हो गई। 2 साल बड़े मुश्किल हमारे 2 साल गुजरे हैं। उसके बाद जिस तरह हमारी माशियत उठनी शुरू हुई है, मुज़ाकरात चल रहे थे गवर्नमेंट के और इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स के, हमारी एग्रीमेंट हो गई है, इनसे मुआहदा हो गया। इससे जो बिजली की जनरेशन की कीमत है वो कम होनी शुरू हो जाएगी। फ़ायदा हमारी इंडस्ट्री को भी होगा और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में अवाम को भी होगा। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने बिजली की लोड शेडिंग को हुकूमत की नाअहली करार दे दिया। कहते हैं आज अगर लोड शेडिंग हो रही है तो मौजूदा हुकूमत की बदतरीन नाअहली की बदौलत से है। एक दौर था कि कई घंटे लोड शेडिंग होती थी, मगर 2018 में मुकम्मल तौर पर लोड शेडिंग खत्म हो गई थी। हमने आजादी तो हासिल कर ली, मगर वो कौमें वो आजाद नहीं होती जो माशी तौर पर आजाद ना। हकीकत यह है कि आज IMF का इतना प्रेशर है कि इस साल बजट में हम एक आम तनख्वाहदार की तनख्वाह भी न बढ़ा सके। वो वक्त था 2012 और 13 तक के 20-20 घंटे लोड शेडिंग होती थी। नवाज शरीफ की लीडरशिप में 2017-18 से पहले वो लोड शेडिंग मुकम्मल खत्म हो गई। लेकिन आज अगर लोड शेडिंग हो रही है तो इस हुकूमत की बदतरीन नाअहली का सबूत है। 18वीं तरमीम के तहत सूबों को हक नहीं दिया जा रहा। बिलावल भुट्टो यौम आजादी तकरीब से खिताब के दौरान वफाक पर बरस पड़े। बोले मसाइल और वसाइल की मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। जब वफाक से अपना पैसा नहीं मिल रहा तो हम आलमी बैंक से मदद लेकर शहर की बेहतरी कर रहे हैं। ना सिर्फ हमारा सूबा का हक है, जो सारी सूबाई हुकूमतों का हक है। 18th अमेंडमेंट के बाद, NFC अवार्ड के बाद उनको वो हक नहीं दिया जा रहा है, जिसकी वजह से उनका वसाइल की कमी है। जहां हम अपना जायज हक का एहतजाज भी करते हैं, मुतालबा भी करते हैं, लेकिन हम इसके साथ साथ दूसरे तरीकेकार निकाल रहे हैं ताकि कम वसाइल होते हुए हम अपने अवाम का मसाइल का हल फिर भी निकालें। तो इसलिए सिंध हुकूमत ने इस मंसूबे में जो वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड बैंक से एक बहुत बड़ा सॉफ्ट लोन लिया है। तो जो पैसा आपको वफाकी हुकूमत की तरफ से नहीं मिलता, अब उस पैसे से वर्ल्ड बैंक के साथ मिलके हम इन्वेस्ट कर रहे हैं अपना अर्बन सेंटर्स में। मुल्क भर में जश्न आजादी मिली जोश जज्बे से मनाया जा रहा है।
ایوان صدر اسلام آباد میں مرکزی تقریب منعقد کی گئی۔ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی نے سبز ہلالی پرچم لہرایا۔ صدر مملکت نے کہا کہ پاکستان نے بھارت کی جارحیت کے جواب میں ہمیشہ امن کا پیغام دیا۔ آسمانوں کو چھوتے یہ کوہسار ہے اور ہنسی ساری دنیا سے گلزار ہے، تیری ہر ایک وادی ہے جیسے دلہن، اے وطن اے وطن اے وطن اے وطن۔ یوم آزادی کی مرکزی تقریب ایوان صدر میں منعقد ہوئی۔ صدر پاکستان عارف الوی نے پرچم کشائی کی۔ اس موقع پر قومی ترانہ پڑھا گیا۔ صدر مملکت عارف الوی نے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان نے بھارت کی جارحیت کے جواب میں امن کا پیغام دیا۔ پاکستان کشمیریوں کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گا۔ سی پیک سے خطے میں ترقی اور خوشحالی کے نئے دور کا آغاز ہوگا۔ کشمیر پاکستان کا حصہ ہے۔ ہندوستان نے اپنی نئی تاریخ رقم کرنے کی کوشش کی ہے، پرانی تاریخ کو مٹا کر نئے اوراق اس میں ڈالنا چاہتے ہیں، جھوٹ سچ کے ساتھ، اور نتیجہ یہ ہے کہ مائنورٹیز کے حوالے سے ان کا جو سٹیزن شپ ایکٹ ہے وہ اور رجسٹریشن ایکٹ آسام کا، اس نے وہ بات شروع کی جس کے اندر مائنورٹیز کے ساتھ بجائے آپ کے ملک نے کیا کیا، آپ نے ملک نے یونائٹ کیا اور یونائٹ کرنے کی کوشش کی۔ کشمیر کے معاملے میں ہم کشمیری بھائیوں کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑ سکتے، ہم ان کا مقدمہ لڑتے رہیں گے۔ پرائم منسٹر صاحب نے اپنے آپ کو خود کہا ہے کہ ہی از دی ایمبیسڈر آف کشمیر ٹو دی ورلڈ۔ انہوں نے کہا کہ قیام پاکستان کے بعد مملکت کو بہت سے چیلنجز کا سامنا رہا۔ قوم نے آزمائشوں سے گزر کر بہت کچھ سیکھا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں کورونا کا حملہ ہوا، پوری دنیا لاک ڈاؤن کی طرف گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے فیصلہ کیا کہ مکمل لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے، غریبوں کی فکر کرتے ہوئے جزوی لاک ڈاؤن کیا جو کامیاب رہا۔ عارف الوی نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان نے ہزاروں جانوں کی قربانیاں دیں۔ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل طلب ہے۔ سلامتی کونسل میں مسئلہ کشمیر پر بحث تاریخی تھی، یہ پاکستان کی خراج محاذ پر بڑی کامیابی تھی۔ نئے پاکستانی نقشے کا اجرا بہت بڑا کام ہے۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی، اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر، ڈیپٹی اسپیکر قاسم سوری، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وزیر اطلاعات شبلی فراز سمیت وفاقی وزراء اور معاونین خصوصی بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ یہاں پر لیں گے ایک بریک۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے یوم آزادی پر سول ایوارڈز کا اعلان کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اعزازات آئندہ سال 23 مارچ کو دیے جائیں گے۔ وطن عزیز کے یوم آزادی پر جہاں شہر شہر جشن کے اہتمام کیا گیا، وہیں صدر مملکت نے سول ایوارڈز کا اعلان بھی کیا ہے، جن اہم 6 شخصیات کو نشان امتیاز دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ آرٹ کے شعبے میں صادقین نقوی، پروفیسر شاکر، مرحوم ظہور الحق اور عابدہ پروین، جبکہ ادب میں ڈاکٹر جمیل جال بھی شامل ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ڈاکٹر ساجد بلوچ اور نعیم اللہ ڈار کو ستارے امتیاز سے نوازا جائے گا۔ اداکارہ بشرا انصاری، طلعت حسین، عمران قریشی، سلطانہ صدیقی کو بھی ستارہ امتیاز دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اسی طرح اداکار ہمایوں سعید صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی پانے والوں میں شامل ہوں گے۔ گلوکار محمد علی شیخی، علی ظفر، ہنا نصر اللہ کو بھی صدارتی ایوارڈ کا اعلان کیا گیا ہے۔ مولانا طارق جمیل کو بھی صدارتی ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق چین کے ینگ یانگ اور لی فنگرون کے لیے ستارہ قائد اعظم ایوارڈ، جبکہ فیصل ایدی کو تمغہ امتیاز دیا جائے گا۔ انوار الحسن گیلانی اور آصم محمود جا کو ہلال امتیاز دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ جشن آزادی کے موقع پر بزرگ حریت رہنما سید علی گیلانی کو پاکستان کا سب سے بڑا سول اعزاز نشان پاکستان عطا کیا گیا۔ اعزاز اسلام آباد میں حریت رہنماؤں نے وصول کیا۔ پاکستان کی یوم آزادی کے موقع پر بزرگ حریت رہنما سید علی گیلانی کو نشان پاکستان کا اعزاز دیا گیا۔
یہ اعزاز پاکستان کے صدر ڈاکٹر عارف الوی نے ایوان صدر میں ایک خصوصی تقریب میں عطا کیا۔ یہ اعزاز اسلام آباد میں حریت رہنماؤں نے وصول کیا۔ رواں ماہ وزیر اعظم عمران خان نے 14 اگست کو بزرگ حریت رہنما سید علی گیلانی کو نشان پاکستان دینے کا اعلان کیا تھا۔ 29 ستمبر 1929 کو پیدا ہونے والے 88 سالہ سید علی گیلانی مقبوضہ کشمیر پر 72 سال سے جاری بھارتی قبضے کے خلاف جدوجہد کی توانا آواز ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں پاکستان کا یوم آزادی جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ کشمیری کرفیو توڑ کر آزادی کا جشن منانے نکل آئے۔ سری نگر میں پاکستانی پرچم تھامے نوجوانوں نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ مقبوضہ کشمیر میں پاکستان کے یوم آزادی کو وادی میں یوم تشکر کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ وادی میں یوم آزادی کو جشن آزادی کے طور پر منانے کے پوسٹرز بھی لگائے گئے۔ حریت رہنما سید علی گیلانی اور میر وائز عمر فاروق نے کشمیری عوام سے بھارت کے یوم آزادی کو ہمیشہ کی طرح یوم سیاہ کے طور پر منانے کا اعلان کر رکھا ہے اور وادی میں مکمل ہڑتال ہوگی۔ غیر ملکی سفیر بھی پاکستان کے رنگ میں رنگ گئے۔ چین، ترکی، آسٹریلیا، جرمنی سمیت دیگر ممالک کے سفیروں نے پاکستانی قوم کو یوم آزادی کی مبارکباد دی اور ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا۔ پاکستان میں غیر ملکی سفیروں نے بھی یوم آزادی پر پاکستانیوں کا خوب جوش و خروش بڑھایا۔ جرمنی کے سفیر اور عملے نے پاکستانیوں کو جشن آزادی کی مبارکباد دینے کا انوکھا انداز اپنایا۔ ہاتھ میں قومی پرچم تھام کر دل دل پاکستان گنگنایا اور پاکستان سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ ترکی نے بھی جشن آزادی پر پاکستانی عوام کو مبارکباد دی۔ پاکستان اور ترکی کے پرچم کی تصاویر بھی شیئر کی۔ چین کے سفیر نے یوم آزادی کی مبارکباد دیتے ہوئے پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ I use this opportunity to present my best wishes to the whole Pakistan nation on your Independence Day. My best wishes to our brotherly nation of Pakistan. آسٹریلیا سفیر نے پاکستانی قومی لباس زیب تن کر کے سوشل میڈیا پر پاکستانیوں کو آزادی کی مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ آسٹریلیا اور پاکستان بہترین دوست ہیں۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہے گا۔ کراچی میں جشن پر متعدد ریلیاں نکالی گئیں۔ نوجوانوں نے ملی نغموں اور ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے تو خواتین نے بھی موٹر سائیکل ریلی نکال کر مادر وطن سے محبت کا اظہار کیا۔ رپورٹ کریں گے عبدالقدیر رانا۔ کراچی میں مادر وطن کا یوم آزادی بھرپور ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ شہر بھر میں ریلیاں نکالی گئیں۔ یوم آزادی کے حوالے سے مختلف پروگرامز منعقد کیے گئے۔ ہر کوئی حب الوطنی میں سرشار نظر آیا۔ من چلے نوجوان موٹر سائیکلوں پر سوار ہو کر سڑکوں پر ہلا گلا کرتے ہوئے دکھائی دیے اور ملی نغموں اور ڈھول کی تھاپ پر خوب بھنگڑے ڈالے۔ خواتین بھی کسی سے کم نہیں، جنہوں نے موٹر سائیکلوں پر سوار ہو کر ایئرپورٹ سے مزار قائد تک ریلی نکالی۔ خواتین کا کہنا تھا کہ وہ مردوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہیں، انہیں بھی اپنے ملک سے بہت زیادہ پیار ہے۔ اس جشن آزادی کو بہت اچھی طرح سے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، بہت ایکسائٹیڈ تھی جب یہ ریلی سٹارٹ ہوئی تھی۔ یہ ریلی ہوئی تھی کالاپور کی طرف سے اور اب قائد اعظم کے مزار پر اختتام ہوگا اس ریلی کا، اور بہت ایکسائٹیڈ ہو رہی ہے۔ ریلی بہت اچھی گزر رہی ہے اور یہ آج کا دن بھی بہت اچھا ہے۔ ہم جو ہے وہ خاص طور پہ لڑکیوں کے لیے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو لڑکوں سے کم نہ سمجھے، کیونکہ وہ ہر کچھ سب کچھ کر سکتی ہیں اور آزادی ہے، انجوائے کریں ایسی بائک نکال کے اگر ان کو چلانی آتی ہے تو۔ ہم نے کراچی کے ایئرپورٹ سے سٹارٹ کیا تھا اور ابھی مزار قائد تک ہم ختم کریں گے، اور پیغام تو میں یہی دوں گی کہ اب تھوڑا اوپن ہو جائے عوام ہماری طرح، تو لڑکیوں کو الاؤ کریں یہ بائک چلانے کے لیے اور سارے کاموں کے لیے۔ خوش رہیں اور جینے دیں اور جئیں، کیونکہ یہ پاکستان بہت خوش ملک ہے اور اس کو خوش ہی رہنے دیں۔ آزاد ملک ہے، آزاد رہنے دیں۔
उधर कराची के इलाके डिफेंस में आजादी के रंग के नाम से रेस का इनेकाद किया गया। 5 किलोमीटर तवील इस रेस में मर्द, खवातीन, बुजुर्गों और बच्चों ने शिरकत की। शुरका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाए। रेस में जीतने वाले शुरका को इनाम और मेडल से नवाजा गया। शुरका ने यौम आजादी पर होने वाली इस रेस के इनेकाद पर खुशी का इजहार किया। मुख्तलिफ सियासी, समाजी, मजहबी और शहरियों की जानिब से यौम आजादी के हवाले से प्रोग्राम का इनेकाद करके अपने अपने अंदाज में वतन अजीज से मोहब्बत का इजहार किया गया। पाक बहरिया की जानिब से यौम आज़ादी के मौके पर मुख्तलिफ सरगर्मियों का इनेकाद किया गया। मसाजिद में मुल्क की तरक्की, इस्तेहकाम और सलामती के लिए खुसूसी दुआया तकरीब मुनक्किद की। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक पाक बहरिया के मुख्तलिफ यूनिट्स में परचम कुशाई की तकारीब मुनक्किद की गई। पाक बहरिया की जानिब से घारू में शजरकारी मुहिम का एहतमाम भी किया गया। कमांडर कोस्ट वाइस एडमिरल फैसल रसूल लोधी शजरकारी तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। जश्न आज़ादी पर पाक बहरिया के जेर तमाम गवादर और क्रैक्स एरिया में बूट रिलीज का इनेकाद किया गया। रैलियों में मकामी अफराद और माहिगीरों ने जोश खरोश से शिरकत की। गवादर में पाक बहरिया के हेलीकॉप्टर ने मुख्तलिफ ऑपरेशन का मुजाहरा भी किया। ईरान, सऊदी अरब, दुबई, ताजिकिस्तान, जर्मनी, स्पेन, ब्रुनाई समेत दुनिया भर में मकीम पाकिस्तानी भी जोश व खरोश से यौम आज़ादी मना रहे हैं। नारों की गूंज में परचम कुशाई की गई और केक भी काटे गए। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन में यौम आज़ादी पर परचम कुशाई की तकरीब हुई। पाकिस्तानी हाई कमीशन के अमले समेत शहरियों ने भी तकरीब में शिरकत की। तेहरान में पाकिस्तानी हाउस में परचम कुशाई की तकरीब हुई। ईरान में मुकीम पाकिस्तानियों और सिफारत खाने के अमले ने तकरीब में शिरकत की। पाकिस्तानी सफीर रहीम हयात कुरैशी ने सदर मुमलिकत और वजीर आज़म के पैगामात पढ़कर सुनाए। बानी पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया गया। हाजिर होते हैं कुछ ही देर में न्यूज हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज।